koy ototem dur siyasat thon siyasat rejak anu siyasat la bes shiyame jesana siyasat da asıl bes shiyame jesana asıl bes shiyame siyasat munafiqat mudi jesana wala siyasat da bes shiyame jesana la bes अनसेट दिल्ली था ना दिल्ली हूँ तो इनसे मकसद है कि थे कि दिल्ली एक था हुआ कोई ना कोई हटा दिल्ली से दिल्ली एक था उसमें क्या अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सलीम साफ़ी और आप देख रहे हैं GB दारेल। नाजरीन, काफ़ी अरसे के बाद आज आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हुआ हूँ, एक अच्छी सी प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। काफ़ी अरसा हो गया मैंने ये प्रोग्रामिंग करना छोड़ दिया था, वजह यही था मेरा पेज पे कुछ वायलेशन था, इसलिए तो आज मैंने सोचा कि एक अच्छा सा टॉपिक लेकर आवाम के बीच में जाऊंगा और ये सवाल कर लूँगा। इंशाल्लाह ये सवाल सुनकर आपको भी मज़ा आएगा और ये एक मैसेज है कि जब जूँ ही इलेक्शन का टाइम आता है तो लोग एक सियासत में लगे होते हैं और ये सियासत लफ्ज़ असल में हमारे जो शिया ज़बान है, सियासत उर्दू लफ्ज़ है लेकिन शिया ज़बान में सियासत को क्या कहते हैं। इंतहाई इंटरेस्ट और मजाकी सवाल है। मैं आज जाऊंगा और आवाम के बीच में जाके ये सवाल पूछ लूँगा और इंशाल्लाह उम्मीद रखता हूँ ये प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। आप हमारा यूट्यूब चैनल GB दारेल है उसका विज़िट करके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारा सपोर्ट करें। तो चलते हैं आवाम की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुमताज़ क्या करें खैर खैरत बढ़ रहा जा रही शियाई नेटेड इंजिन नाल तक करें नाल तो शुटुन रहा संभव जुर्माना दे अगर मैं 188 से नाल दम के न दम ठीक है। अच्छा अनी कोई थी उनको ओडा होता ना दासो के न दासो दा जल्द दा हजी रहमत खारी ये मत खेल के चल के दोस्त ना उनको दा नैनो के दासो उनको उनको दा पहला जल्द दो इधर खान उनको थे शहर दालवा तो रहमत खाली के कारकुनी था कारकुनी के था सो कोई खानदान मुझे यार दोस्त हटाओ ना और जो हटा सो ठीक तो असल टाइम तो रहता मिसाल तौर या माँ थे नूने सलूस थारी अगर जो है देखते थे और डियाल्टा सियासत था ना सियासत में नोट आस्ता ना तो वाला सियासत दर बेस यहाँ में जरा ना अनसेट दिल्ली था ना दिल्ली हूँ तो इनसे मकसद है कि थे कि दिल्ली एक था हुआ कोई ना कोई हटा दिल्ली से दिल्ली एक था उसमें क्या मुझे जरा सुना तो नसर चुगलखोरी था ना दिल्ली था ना बस मुल्क खराब था ना निज़ाम माँ सही जिथे के लशा से कि नसर चुगली का था ना दिल्ली का था आइंदा तो साना सियासत थे ना सिर्फ तो मोड़ दबे ना मी तोबाइन मिशा ज़्यादा ना सियासत तो नहीं या जगोड़ ओट सिगलोन तो या मुझे एक तो तोबाइन बस असल टाइम तो काफ़ी थे जोश जज्बा का हासिल और चे रमत खाली की जैसे जिद का था तोड़ दे सोगोन अनाटम दरो असटम दर कचा यार दोस्त सकासे खपा बिलत बेनाटम दर कदे महसूस बिन शर्मिंदा बिलत है शर्मिंदा न सनाटम दर काम सकासे नाराज बिल सनोक बिशिन गेड़े नाराज हन बेगे से नहीं एक बने और दे पेगमान तो ना लेकिन सकासे पे अने कोई सियासत हो खपा ना सिसे पेगमान ओ सिसे पेगमान बस तो अनि कोई सियासत हो ना कर जेम से दे तो ना चुगल खोरी नशा था ओ ना चुगल खोरी ने थोनी पगार सम कैंडिडेट बोनी पगार सही अनु अलाकाय कारी ना सोदी डॉक्टरन नेमुद जे खान लशा आई जे जीत बिलक बस प्राला के बयाना तो मी गणा रो सही एश से थे पी बिल्कुल ना अवाम दर पदार वो एक मुत में रुकी रुक शुखन ओ एक मुत में रुक शुखन बस वालेकुम सलाम मोला का करे आले अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र इंद्रा अनि ओडा हो के अल्हम्दुलिल्लाह दा सुरा अनु कोई ओडो टम दर सियासत थो सियासत रजक बिल्कुल अनु सियासत ला बस शियामे जैसे ना तो असली माने मजा इंशाल्लाह परदोस्ता सियासत असल हुकूक सुई हुकूक आदा सुन रहा लेकिन आमना हन चुगली जगह शल थोने धोखा दोने फराट थोने अनि से सियासत रजना बेस शियामे या चुगली जगह धोखा दोने फराट थोने सियासत अना मशहूर है बस अना रजना बामुत ये तो कैसे नाम जान शफीउल्लाह जकुम कर सो बस मिस्त्री हुकुम था शिया सही शिया ही नहीं है बस गुजारा था इंशाल्लाह ठीक अनि ओट मोडला हो चलता हाँ बिल्कुल दस अनि बेस है ओट ओटम दो रहते इलेक्शन आइटम दो सियासत थो ना अनटम दो असन लेकिन असटम दो सियासत ला पस लाओ मशहूर बिन एक गोश वाला मराक थी मिसाल तो रे या नून वाला अटे पिटाई देख रही अटे सुनो से मुतफिक था कि तरह जैसे सियासत थे ना तो अला बेस शिया में अला सियासत जरजना बस नहीं मोड़ी है जनक बिला को मजा चुगल खोर बिला हाँ एक जो एक रहन मोश मुदी मुदी याद है मुदी मुदी याद है
تو مطلب بس ابھی جیسے سیاست تھنو کو اصل مانا چبلی تو مانا بس نے موٹی جنک بلا موٹی سے موٹی کے جنک تو موٹی سے کو ویسے شیامے لال اب سین رب بعض اوقات دلال تھا نا کوئی چغل مارے تھا نا کوئی چغل خور تھا نا مختلف مطلب شبائی موش بین تو بس بگے سے شنائے صاحب چغل ماری بلا ماری بلا درست بڑی مہربانی. وعلیکم السلام. نوم جان گا عطا الرحمن. ترى ما نوم عشرين سؤالك تم تيو ته أني كوي election item مال ترى بس جاك سياسات ثون شيء أظنه تو أنا السياسة ده أصل بس شيء عمي جثنا أصل بيزك يامي سياسدر منافقت مودي جثنا دللي مودي جثنا شغلي تو أنا السياسة أصل كوي election item ترى نبوري بيني جاسر به يجنا بين بيجي چڑائیں منافقت نبيني منافقت کے بين بيني قوم جگہ بين بڑی دلین شاہ پریشان تھا درل بڑا گوش سیاست ثون بڑی سیاست تھوڑ مطلب جگہ جگہ دور با قوم نہ تن گوش کو بڑی دلم بری یاد نہ تو سیاست نہ تو ما سنا تم بس تو موڑ ایک دم سیاست ہے کوئی جگ مگ نہ لاو چ جگہ جگہ ناڑا منافقین دا دلی تھن نہ تھے تھوڑ دون جگ دونے گئے نا ایک اور ڈائگڑ پلے مطلب ہے جنوں جس میں مرے والا سنوڑ تو نہیں بس اگوڑ نہ والا بون سنوڑ جی والا سگی مو تو ناٹو تو مو اگوڑ پھر زبل کڑ دو اشے بڑ کوئی سے اگر ما سیاست تھم تو سیاست نو شغلی انتراز ہے بڑی منافقت جگہ جگہ دور با قوم کو سا نہ تھن. السلام علیکم. وعلیکم السلام را کدین تھنم جان حجی محمد جی محمد کولن فوگو چینوس فوجن اور ڈاو تو نہ تی اور دس را جلد دا حیدر پچاٹ ڈاو مشروجل جات سوس مشورمت کال کر دوس جات سے ٹھیک تو الیکشن ایٹم درو سگوش والا خصوصی کے سکامکا کا حیدر پچاٹ تے دات نا نے تمی ہاتھ ویک تھے سا چتا ٹھیک تو سیاست تھے تو سیاست تھے بالکل ٹھیک ہم سیاسی کوئی لا پسند ہے سیاست لا پس انصر بیس شیامے جتا نا چگل خوری چگل کھوری نا مودی جرا دنا تو دلیلی بھی لینے مطلب دلی کی بیلی دلی بھی تو انا چگل کھوری کا ہیں شیامے بیس ہے دلی کا ہیں بالکل تو انا چگل کھوری کے دلی سو الیکشن ایٹم تو شاتے ہے تو نا بس چپ تو موڑ دبیت نے چگل خوری دلی تو نے تھون ٹکے چپ تھون ڈبیون بس موڑ دبیت ٹھیک ہے وعدہ ہے نہیں وعدہ انجا چانا چگل کھوری اگر دلی سو ایسے تے بوش کے چاک جو ہیڑ خپابت مثال ہے تو رے ماسا رمات خالی کا روڈ تم ہی جانو بالکل تو سے ہماری شاتک تھالتا ایک ٹائم ادھر خپاب نے مست روڈ نے راستہ تو نے سے مشٹی دین تو موڑ ڈون بالکل ٹھیک ہے چگل کھوری دلی نشا سنے سو کم نے انشاءاللہ ٹھیک ہے رٹ